अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसे कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के असासजात रिकवरी यूनिट के सरबराह का कहना है कि बरतानिया में तस्फिये के जरिए हासिल होने वाले 190 मिलियन पाउंड में से 140 मिलियन पाउंड पाकिस्तान के अकाउंट में मुंतकिल हो गए हैं। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ ने इलेक्शन कमीशन के नए सरबराह के इंतखाब पर पार्लिमानी कमेटी में इत्तेफाक राय न होने के बाद सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। साबिक सदर रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस में अदालत ने प्रोसिक्यूशन की टीम को 17 दिसंबर तक का वक्त देते हुए उसी रोज मुकदमे का फैसला सुनाने का इंदिया दिया है। भारत में हैदराबाद की एक खातून डॉक्टर के साथ इज्तिमाई ज्यादती के बाद नजर आतिश किए जाने के वाक़े के खिलाफ एहतजाजों का सिलसिला अभी बंद नहीं हुआ था कि उत्तर प्रदेश के जिले उन्नाव में खातून को जिंदा जलाकर हलाक कर देने की कोशिश की गई है। अफगान मुफाहमत के लिए अमरीका के खुसूसी मंदूब ज़ालिम खलीलजाद इत्तलात के मुताबिक जुमेरात के रोज काबुल से दोहा रवाना हो गए हैं। अमरीकी महकमा खारजा के बयान में कहा गया है कि दोहा में खलीलजाद तालिबान से मुज़ाकरात में शरीक होंगे। अमरीकी बहरिया के एक एहलकार ने रियासत हवाई के तारीखी फौजी अड्डे पर्ल हार्बर में फायरिंग करके 2 अफराद को हलाक कर दिया है। बादअज़ां बंदूक बरदार शख्स ने खुद को भी गोली मार ली। यूरोप जाने की कोशिश में अफ्रीकी मुल्क मॉरितानिया के साहिल के करीब तारिकीन वतन की कश्ती डूबने से कम 58 अफराद हलाक हो गए हैं। लंदन में नेटो मुल्कों का सरबराह इजलास इस दिफाई इत्तेहाद के मुस्तकबिल की तरजीहात और इख्तिलाफात दूर करने पर गौर के साथ खत्म किया। अमरीका की बहरी फौज ने ईरानी साख्ता मिसाइल की पुरजजात की यमन स्मगल करने की कोशिश नाकाम बनाने का दावा किया है। अमरीकी अवामी नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी जुमेरात के रोज सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे की तहकीकात पर अखबारी नुमाइंदों से खिताब कर रही हैं। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के असासजात रिकवरी यूनिट के सरबराह और दाखिला उमूर के वजीर ममलकत शहजाद अकबर का कहना है कि बरतानिया में तस्फिये के जरिए हासिल होने वाले 190 मिलियन पाउंड में से 140 मिलियन पाउंड पाकिस्तान के अकाउंट में मुंतकिल हो गए हैं, जबकि 50 मिलियन पाउंड की प्रॉपर्टी बाद में आएगी। उन्होंने कहा कि ये रकम सुप्रीम कोर्ट में जमा होगी। दूसरी जानिब बहरिया टाउन के मलिक रियाज कहते हैं कि ये एक सिविल मामला था जिसमें कोई जुर्म रूनुमा नहीं हुआ। इस हवाले से तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश की जाएगी। पाकिस्तान के असासजात रिकवरी की यूनिट के सरबराह और दाखिला उमूर के वजीर ममलकत शहजाद अकबर का कहना था, तो प्रेस रिलीज बड़ी वाज़ह है, ये सिविल सेटलमेंट है और इसमें 140 मिलियन पाउंड जो है वो ट्रांसफर हो चुके हैं, 50 मिलियन अभी ट्रांसफर होना बाकी है। ये थे शहजाद अकबर। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ ने इलेक्शन कमीशन के नए सरबराह के इंतखाब पर पार्लिमानी कमेटी में इत्तेफाक राय न होने के बाद सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। पार्लिमानी कमेटी में अदम इत्तेफाक की वजह से मुल्क में आईनी बहरान का खदशा पैदा हो गया है। इस हवाले से भी एक रिपोर्ट कुछ देर में पेश की जाएगी। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस में अदालत ने प्रोसिक्यूशन की टीम को 17 दिसंबर तक का वक्त देते हुए उसी रोज मुकदमे का फैसला सुनाने का इंदिया दिया है। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस की समाअत जस्टिस वकार अहमद सेठ की सरबराही में कायम 3 रुकनी बेंच ने की। समाअत के दौरान हुकूमत की मुकर्रर करदा प्रोसिक्यूशन टीम अदालत में पेश हुई। प्रोसिक्यूटर अली रजा बाजवी ने कहा कि मुझे और मुनीर भट्टी को प्रोसिक्यूटर तैनात किया गया है। कल शाम को नोटिफिकेशन मिला, जिसके बाद लाहौर से इस्लामाबाद रवाना हुआ। जस्टिस वकार अहमद सेठ ने कहा कि ऑर्डर में लिख देंगे कि 17 दिसंबर तक अपने दलाइल दें। 17 दिसंबर तक केस मुलतवी कर रहे हैं। 17 दिसंबर को दलाइल सुनकर फैसला सुना देंगे। भारत में हैदराबाद की एक खातून डॉक्टर के साथ इज्तिमाई ज्यादती के बाद नजर आतिश किए जाने के वाक़े के खिलाफ एहतजाजों का सिलसिला अभी बंद नहीं हुआ था कि उत्तर प्रदेश के जिले उन्नाव में खातून को
زندہ جلا کر ہلاک کر دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ واردات مارچ میں اس کے ساتھ زیادتی کرنے والوں نے انجام دی ہے۔ نئی دہلی سے یہ رپورٹ سہیل انجم نے بھیجی ہے، جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کی جائے گی۔ افغان مفاہمت کے لیے امریکہ کے خصوصی مندوب سالم خلیل زاد اطلاعات کے مطابق جمعرات کے روز کابل سے دوحہ روانہ ہو گئے ہیں۔ ایک ذریعے نے اپنا نام ظاہر نہ کرتے ہوئے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ زلم خلیل زاد قطر میں طالبان کے نمائندوں سے ملیں گے۔ روانگی سے پہلے انہوں نے گزشتہ کل صدر غنی اور چیف ایگزیکٹو عبداللہ اور متعدد افغان سیاستدانوں سے علیحدہ ملاقاتیں کی ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کے بیان میں کہا گیا ہے کہ دوحہ میں خلیل زاد طالبان سے مذاکرات میں شریک ہوں گے۔ مذاکرات میں وہ اقدامات زیر غور آئیں گے جن کی مدد سے بین الافغان مذاکرات اور افغان لڑائی کے پرامن تصفیے کی جانب بڑھا جا سکے گا۔ ان کا مقصد خاص طور پر شدت پسندی میں کمی لانا ہے تاکہ جنگ بندی عمل میں آ سکے۔ امریکی بحریہ کے ایک اہلکار نے ریاست ہوائی کے تاریخی فوجی اڈے پرل ہاربر میں فائرنگ کر کے 2 افراد کو ہلاک کر دیا ہے۔ بعد ازاں بندوق بردار شخص نے خود کو بھی گولی مار لی۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق فائرنگ کا واقعہ بدھ کی شب اس وقت پیش آیا جب امریکی نیوی کی وردی میں ملبوس شخص نے پرل ہاربر میں اچانک فائرنگ شروع کر دی۔ فوجی حکام کے مطابق بندوق بردار شخص نے لوگوں پر فائرنگ کے بعد خود کو بھی گولی مار کر ہلاک کر لیا۔ واقعے میں 3 افراد ہلاک اور 1 زخمی ہوا ہے۔ یورپ جانے کی کوشش میں افریقی ملک موریتانیہ کے ساحل کے قریب تارکین وطن کی کشتی ڈوبنے سے کم 58 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق یہ کشتی ایک ہفتہ قبل 150 تارکین وطن کو لے کر گیمبیا سے روانہ ہوئی تھی، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ اقوام متحدہ کے ادارے برائے مہاجرین کی عہدیدار لارالو رونگٹینی نے بتایا کہ کشتی کی منزل اسپین کا جزیرہ تھی، لیکن جب یہ کشتی ایندھن اور خوراک کے لیے موریتانیہ کے ساحل کے قریب پہنچی تو سمندر کی تند و تیز لہروں کی زد میں آ کر ڈوب گئی۔ حکام کے مطابق 83 افراد تیر کر ساحل تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ لندن میں نیٹو ملکوں کا سربراہ اجلاس اس دفاعی اتحاد کے مستقبل کی ترجیحات اور اختلافات دور کرنے پر غور کے ساتھ ختم ہو گیا۔ نیٹو ملکوں کے سربراہوں نے اس عزم کو دہرایا ہے کہ 29 رکن ملکوں سے کسی پر بھی حملے کی صورت میں جواب متحد ہو کر دیا جائے گا۔ نیٹو کی 70ویں سالگرہ کے موقع پر ہونے والے اجلاس میں رکن ملکوں کے سربراہوں نے اعلان کیا کہ سیاسی فیصلہ سازی کا جائزہ لینے کے لیے ماہرین پر مشتمل ایک کمیشن تشکیل دیا جائے گا۔ کمیشن کی تشکیل کے بارے میں تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ اس کی ضرورت فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے حالیہ بیان کی بنا پر پیش آئی، جس میں انہوں نے نیٹو کو ذہنی لحاظ سے مردہ قرار دیا تھا۔ امریکہ کی بحری فوج نے ایرانی ساختہ میزائل کے پرزجات کی یمن اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کی رپورٹ میں امریکی حکام کے حوالہ دے کر بتایا گیا ہے کہ امریکی نیوی کے جنگی جہاز نے ایک کشتی قبضے میں لی ہے جس میں ایڈوانس میزائلز کے پرزجات تھے۔ پینٹاگون کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکی جنگی جہاز نے جدید میزائلز کے پرزجات کی ایک کشتی کو قبضے میں لیا ہے اور اس کشتی کا کسی ریاست یا کسی ملک سے تعلق نہیں ہے۔ تاہم ابتدائی تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ کشتی میں موجود پرزجات ایرانی ساختہ ہیں۔ امریکی حکام خیال ظاہر کر رہے ہیں کہ بحیرہ عرب میں قبضے میں لی گئی کشتی کا تعلق ایران سے ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی جمعرات کے روز صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی تحقیقات پر اخباری نمائندوں سے خطاب کریں گی۔ نینسی پیلوسی کا ٹیلی ویژن پر یہ بیان اس کے ایک روز بعد آ رہا ہے جب 3 آئینی ماہرین نے کانگریس کو بتایا تھا کہ صدر ٹرمپ کا سیاسی فائدے کے لیے یوکرین پر دباؤ ڈالنا قابل مواخذہ جرم ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کے قانون کے پروفیسر نوہا فیلڈمین نے کہا تھا کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی سے سابق امریکی نائب صدر اور سن 2020 کے امریکی صدارتی انتخاب میں ممکنہ طور پر صدر ٹرمپ کے حریف جو بائیڈن کے خلاف تفتیش کرنے کا کہنا شدید اور قابل گرفت جرم کا ارتکاب تھا اور امریکی دستور کے مطابق صدر کا مواخذہ ہو سکتا ہے۔
स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की कानून की प्रोफेसर पामेला कार्लन ने कहा कि अमरीकी सदर को चाहिए कि वो अमरीकी इंतखाबात में गैर मुल्कियों को मुदाखलत की पेशकश से बाज रहें, न कि खुद उसकी दावत दें। और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया से वाबस्ता कानून के प्रोफेसर माइकल गरहार्ट ने ऐवानी नुमाइंदगान की जुडिशरी कमेटी को बताया कि अगर कांग्रेस सदर ट्रंप का मुआवजा करने में नाकाम रही तो ये समझा जाएगा कि मुआवजे के अमल का मकसद जाया हो चुका है। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।